बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम, आपको अपने वीलॉग में खुशामदीद कहता हूँ और आपसे दरख्वास्त है कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन दबाएं, लाइक करें और शेयर करें। नाज़रीन कराम, हर बार की तरह बहुत सी अहम खबरें हैं जिनका जिक्र आपसे करने जा रहे हैं। अभी तक सुबह से 12-1 बज चुके हैं और ख़बरें जो हैं वो मुसलसल आना शुरू हो गई हैं। मियाँ साहब की वापसी के हवाले से कुछ ब्रेकिंग न्यूज़ है, कुछ खबरें हैं, कुछ उनका रोड मैप है, कुछ प्लान है, उसका जिक्र आपसे करेंगे। इमरान खान साहब कैदी नंबर 804, उसका जिक्र आपसे करना बड़ा ज़रूरी है। और उससे पहले कुछ छोटी छोटी खबरें जिन पर जिक्र आपसे करना चाह रहे हैं। सबसे पहले तो कल जरदारी साहब ने और बिलावल साहब ने एक मज़ाहमती सियासत का सा एक टच दिया था अपनी सियासत को और कहा था कि कठपुतली जो बनाने वाले लोग हैं उनको भी चाहिए कि अब तजर्बात जो हैं वो बंद कर दें। लेकिन आज जरदारी साहब ने उसको उस बयान को बैलेंस करने के लिए और क्या कह सकते हैं कि मफाहमती सियासत को दोबारा से उजागर करने के लिए एक बयान दिया और उन्होंने कहा है कि हमें इलेक्शन कमीशन पर मुकम्मल एतमाद है। मुल्क में इस वक्त मुआशी सूरत हाल बहुत ख़राब है, हमें अपनी सियासत को छोड़कर मईशत की तरफ ख्याल करना चाहिए और मईशत को बेहतर बनाने के लिए अगर थोड़ा सा वक्त इंतज़ार भी करना पड़े तो हमें करना चाहिए। लेकिन हमें इलेक्शन कमीशन पर एतबार है कि वो हमें डेट जो है वो टाइम पर देगा। तो ये एक दोबारा से कोशिश है जरदारी साहब की। मैंने आपको कल भी बताया था कि नून लीग की तरह ये भी गुड कॉप और बैड कॉप चलाने की कोशिशों में है और ये गुड कॉप बैड कॉप इसी तरह से चलेगा कि बिलावल साहब एक बयान देंगे जो कि बहुत ज़्यादा हार्श भी नहीं होगा, बहुत ज़्यादा सख्त भी नहीं होगा और जरदारी साहब जो हैं उसकी बीख कुनी के लिए, उसके कले कमे के लिए एक दूसरा या उसकी बैलेंसिंग के लिए एक दूसरा बयान देंगे। ये व्हील बैलेंसिंग जो है पीपल्स पार्टी की गाड़ी की, ये चलती रहेगी। इसके साथ साथ परवेज़ खटक साहब ने भी बयान दिया है। उनका कहना है कि अगर इलेक्शन देर हो जाती है, इलेक्शन लेट हो जाता है तो हमें इससे जो है वो बल्कि फ़ायदा है, नुकसान कोई नहीं और हम चाहते हैं कि इलेक्शन थोड़ा आगे चले जाए। क्योंकि उन्होंने कहा कि हम नई पार्टी हैं, हमें अपनी जो है वो मुहिम में और अपनी कानून साजी में, अपनी तंजीम साजी में वक्त मिल जाएगा। लेकिन मैं आपको बताऊं कि पीटीआई पार्लियामेंटेरियंस जो है, एक तो वो पीटीआई से निकली है, तो अगर आप लोग पीटीआई से निकले हैं तो आपके पास उसका तंजीमी ढांचा भी मौजूद होगा, आपके पास कारकुनान भी आने चाहिए थे। अगर ऐसा नहीं हुआ तो बड़ा फ्लॉप शो है जो आप लेकर चलेंगे। और एक शख्स जो वज़ीर आला रहा हो, अगर उसको भी तंजीम साजी करने के लिए वक्त चाहिए, वक्त दरकार हो, तो बड़ी अजीब सी सूरत हाल है। इसलिए मेरा ख्याल है कि वो जो परवेज़ खटक साहब हैं वो बार बार इसीलिए बयान दे रहे हैं इलेक्शन की डेट भी आगे बढ़ाने के और ये यकीन दिलाने के कि हम इलेक्शन जीत जाएंगे। हालांकि उनको नज़र आ रहा है कि वो इलेक्शन नहीं जीतेंगे, इसीलिए वो बार बार मैं बता रहा हूँ कि उन हल्कों को यकीन दिला रहे हैं जिन्होंने उन्हें सेलेक्ट किया कि भाई हमें अब सेलेक्ट किया है तो हम पर एतमाद करो और हम लोग आपको खैबर पख्तूनख्वा में इलेक्शन जीत कर दिखाएंगे। लेकिन अभी ये सूरत हाल मुश्किल नज़र आ रही है। इसके साथ साथ आईजी इस्लामाबाद जो हैं उन पर तौहीन अदालत का जो केस है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया, लेकिन फिर एक बड़ी हार्श लैंग्वेज अदालतों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल की गई है और उन्होंने जो पुलिस डिपार्टमेंट है इस्लामाबाद का, उसने बयान देते हुए कहा है कि हमारे जो आईजी साहब हैं हम उनके साथ खड़े हैं, पुलिस अपने तमाम अहलकारों के साथ खड़ी है, हम किसी भी किस्म की जो गैर कानूनी कार्रवाई और गैर आइनी कार्रवाई के हक़ में नहीं होंगे और हमारी बात, हमें जो है अपना डिफेंस पेश करने का मौका नहीं दिया गया, हमारी बात नहीं सुनी गई, लिहाजा हमारी बात सुनी जाए। तो ये भी एक टैक्टिक है, एक तरीक़ाकार है इस अदालतों को प्रेशराइज़ करने का और ये गुज़िश्ता काफ़ी सालों से चलता हुआ आ रहा है। ये सबसे पहले तो मैं समझता हूँ कि अगर जो हमारा नया मॉडर्न जमहूरी निज़ाम 90 की दहाई से शुरू हुआ था ज़ियाउल हक़ के मार्शल लॉ के ख़त्म होने के बाद, उसके बाद जब नवाज़ शरीफ साहब ने अदालत सुप्रीम कोर्ट पर हमला किया था तो तब से लेकर अब तक ये एक सिलसिला है, एक चेन ऑफ इंसिडेंट्स है, वाक़यात का एक मजमूआ है जो हो रहा है। मुख्तलिफ़ पार्टियाँ अदालतों को प्रेशराइज़ कर रही हैं सिर्फ अपने मकासद हासिल करने के लिए। जज ख़रीदे जाते हैं, मतलब मुबैना तौर पर वीडियो ऑडियोज़ 1990 से लेकर अब तक की मौजूद हैं और जो है अगर जज नहीं आपके हक़ में आते और आप उन्हें नहीं ख़रीद पाते या उनकी राय अपने हक़ में तब्दील नहीं कर पाते तो आप क्या करते हैं कि आप अदालत को प्रेशराइज़ करते हैं मुख्तलिफ़ तरीक़ों से। कभी इलेक्शन के सामने जो है वो अदालत के सामने धरना देकर, कभी अदालतों पर चढ़ाई करके, इस तरह के तमाम काम आप करते हैं ताकि किसी न किसी तरह आपकी दाल जो है वो गल जाए और आपकी बात सुनी जाए और आपके हक़ में फ़ैसला हो जाए। पीटीआई ने भी एक अलग तरीका इख्तियार किया था, वो सोशल मीडिया की हद तक रखते हैं और उस पर बड़ा बूस्ट करते हैं एक चीज़ को और एक फ़ैसला जो वो चाह रहे होते हैं उसका ट्रेंड चलाते हैं और बाकी पार्टियाँ भी अपने अपने अंदाज में, बाकी पार्टियाँ बहुत ज़्यादा फिज़िकल हो जाती हैं। तो यही तरीका अब इस्लामाबाद की पुलिस ने और आज इस्लामाबाद पर जो तौहीन अदालत का केस मुकर्रर हुआ है उस हवाले से उन्होंने अदालत को किसी हद तक प्रेशराइज़ करने की कोशिश की है। इसके साथ साथ कहा गया जी मगरिब के वक्त जो है वो तमाम दुकानें बंद कर दी जाएँ।
اب ویسے تو اگر دیکھا جائے دنیا بھر میں راتوں رات ساری رات جو ہے وہ مارکیٹیں کھلی رہتی ہیں، بزنس ہوتا رہتا ہے، اور بزنس ہونے کا حکومت کو ہی فائدہ ہوتا ہے۔ مجھے یہ سمجھ میں نہیں آ رہا کہ حکومت وقت جو ہے وہ صرف بجلی کی پیداوار بچا کر کیا حاصل کرنا چاہ رہی ہے۔ شاید یہ وجہ اس لیے ہے بجلی کی پیداوار کم کرنے کا بیان یا بحران یا اس پر زیادہ توجہ اس لیے ہے کہ وہ میڈیا ہائی لائٹ زیادہ ہو گیا ہے، اور وہ چاہ رہے ہیں کہ جو عوام کے اندر ایک اب مرغوبہ تیار ہو رہا ہے، ایک عوام کے اندر غبار تیار ہو رہا ہے، اس غبار کو ٹھنڈا کرنے کے لیے عارضی طور پر ایسے اقدامات کیے جائیں جس سے یہ نظر آئے کہ بجلی جو ہے وہ وافر موجود ہے، بجلی کی پیداوار میں بھی کمی نہیں ہے، بجلی مہنگی بھی نہیں ہے۔ تو یہ اچھا حل نہیں ہوتا۔ جب معیشتیں ترقی کرتی ہیں تو دکانیں جو ہیں وہ ساری رات بھی چلا کرتی ہیں اور بزنس ہوا کرتا ہے۔ اگر یہ دکان اگر مغرب کے وقت 5-6 بجے بند ہوگی، 7 بجے بند ہوگی، تو ظاہر سی بات ہے جو کاروبار کرنے والا شخص ہے اس کے کاروبار پر بھی اثر ہوگا۔ تو وہ کاروبار جو وہ 10 بجے تک کرتا ہے، جو ریونیو وہ جنریٹ کرتا ہے، وہ جو ہے وہ کم ہو جائے گا۔ دوسری بات یہ ہے جو نگران وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ صاحب نے اچھی کی اور اس کی تعریف بھی کرنی چاہیے، وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ ہمیں ٹیکس نیٹ بڑھانے کی ضرورت ہے۔ میں آپ کو بار بار یہ کہتا ہوں کہ پاکستان میں ٹیکس دینے والے بہت کم لوگ ہیں، اور میرا اپنا ذاتی تجزیہ یہ کہ اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہمارے یہاں پہ ون ونڈو آپریشن نہیں ہے۔ ہم لوگوں کو اس قدر کاغذاتی گھورک دھندوں میں پھنساتے ہیں، ہم کہتے ہیں بھئی یہاں سے سائن کرواؤ اور وہاں سے سائن کرواؤ، اس وجہ سے لوگ جو ہیں وہ ایف بی آر میں جانے سے کتراتے ہیں۔ اور نمبر 2 بات، جو کرپشن ہے ایف بی آر کے اندر، یعنی آپ نے مطلب آپ ایک لمٹ رکھ دی ہے کہ 50,000 60,000 یا 1 لاکھ ماہانہ کمانے والا جو ہے وہ ٹیکس دے گا اپنی تنخواہ کے اوپر، لیکن ہوتا یہ ہے کہ جب وہ ٹیکس دینے کے لیے جاتا ہے تو رشوت خور مافیا ہے وہ اپنے جو سمجھ لیں کہ دہاڑیاں ہیں وہ لگانے کی کوششوں میں ہوتے ہیں، اور ہمیشہ وہ وہاں سے جو اس کا ٹیکس بچنا ہوتا ہے وہ تو بچتا نہیں ہے، بجائے اس کے وہ اوپر پیسے لگا کر آ جاتا ہے۔ ایک دوسری بات یہ ہے کہ اگر ایک شخص جو ہے وہ اس کی تنخواہ فکسڈ ہے اور وہ جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح ہر سال اس میں اضافہ نہیں ہو پا رہا، جیسے آپ جانتے ہیں پاکستان میں نہیں ہوتا، تو اس کو یہ ریلیف ہونا چاہیے کہ وہ بار بار پیسے خرچ نہ کرے صرف ڈاکومنٹیشن کے اوپر۔ تو یہ چیزیں جو ہیں جب تک نہیں کی جائیں گی پاکستان کا ٹیکس نیٹ نہیں بڑھ سکتا۔ تو اگر اب ٹیکس نیٹ بڑھے گا تو تب ہی فائدہ ہوگا۔ بزنس 10 بجے تک کریں، 12 بجے تک کریں، 2 بجے رات تک کریں، دوپہر تک کریں، جب تک مرضی کریں، سحری تک کریں، لیکن اس کے لیے ٹیکس نیٹ میں اس شخص کا ہونا بہت ضروری ہے۔ اگر وہ ٹیکس نیٹ میں نہیں ہوگا تو مغرب تک بھی اگر وہ 10 لاکھ کا بھی بزنس کرے گا تو وہ آپ تک نہیں پہنچے گا، وہ حکومت تک نہیں پہنچے گا۔ اور تیسری بڑی وجہ جو ٹیکس نیٹ میں لوگوں کے نہ جانے کی ہے کہ لوگوں کا حکومت پر اعتبار ہی نہیں ہے۔ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ہمارا جو پیسہ ہے وہ ٹھیک جگہ پر استعمال نہیں ہوگا۔ تو خیر یہ تو کچھ معاشی باتیں تھیں، کچھ میری اپنی طرف سے کچھ رائے تھی جو میں سمجھتا ہوں کہ اگر ٹیکس نیٹ کو ون ونڈو آپریشن کر دیا جائے، ایک اپلیکیشن بنا دی جائے جس میں آرام سے جس طرح ہم فیس بک لاگ ان کرتے ہیں، دیگر چیزیں لاگ ان کرتے ہیں وہ ہوتی ہیں، اسی طرح سے یہ بھی ہو جائیں، لیکن ایسا ابھی تک نہیں ہے۔ اس کے بعد جی آج عمران خان صاحب قیدی نمبر 804 ان کی سماعت تھی سائفر کیس میں، اور شاہ محمود قریشی کی دونوں کی پیرلل سماعت تھی، لیکن دونوں کی سماعت جو ہے وہ جج کے رخصت کی وجہ سے، جج صاحب رخصت ہو گئے ہیں شاید یا جج چھٹی پہ چلے گئے ہیں، تو ان کی وجہ سے وہ سماعت جو ہے وہ ملتوی ہو گئی اور 11 ستمبر تک کے لیے ملتوی ہو گئی ہے۔ تو خان صاحب جب جیل سے باہر تھے تو روزانہ سماعت ہوتی تھی، ایک دن میں 4 سماعتیں ہوتی تھیں، اور آج یہ ہے کہ جو عمران خان صاحب ہیں وہ جیل کے اندر ہیں چکے، تو تسلی ہے اور تسلی کا اظہار کیا جا رہا ہے، اور جج صاحبان بھی جو ہیں وہ چھٹیاں کر رہے ہیں، پریشر نہیں ہے، اصل پریشر جہاں سے ہوتا ہے وہاں سے نہیں ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب کے وکیل جو ہیں نعیم حیدر پنجوتا صاحب، انہوں نے جو رپورٹ جمع کروائی گئی تھی اٹارنی جنرل آف پاکستان کی جانب سے عمران خان کی جیل سہولیات کے حوالے سے، اس کو یکسر جعلی قرار دے دیا، اور انہوں نے کہا ہے کہ خان صاحب کو صرف نیا باتھ روم دیا گیا ہے، باقی جو سہولیات بتائی جا رہی ہیں جو مرغ مسلم ہے اور دیسی گھی ہے اور اسپیشل ناشتے ہیں، یہ نہیں خان صاحب کو مل رہا، اور کئی اور سہولیات کا بھی انہوں نے ذکر کیا، میٹرس بیڈ یہ چیزیں نہیں ہیں، اور انہوں نے کہا کہ یہ جعلی رپورٹ ہے۔ اور سب سے بڑا جو آج تہلکہ میاں نواز شریف صاحب کا ہے وہ یہ ہے کہ میاں نواز شریف صاحب نے نہ صرف آنے کا تو انہوں نے پہلے ہی بتایا تھا کہ وہ اکتوبر کے مڈ میں آئیں گے، لیکن جو ان کا آنے کا پورا ایک روڈ میپ ہے، پلان ہے، وہ سامنے آ گیا ہے۔ پہلے تو یہ تھا کہ وہ اسلام آباد ہائی کورٹ پہ اتریں گے، اسلام آباد ایئرپورٹ پہ اتریں گے، ہائی کورٹ میں اتر جائیں تو بڑا فائدہ ہوگا ان کا، ملک و قوم کا بھی، تاکہ وہ ایک اچھا میسیج دیں کہ وہ عدالتوں کو سامنا کر رہے ہیں۔ لیکن یہ ہے کہ وہ اسلام آباد ایئرپورٹ پہ انہوں نے اترنا تھا، پھر وایا جی ٹی روڈ انہوں نے لاہور پہنچنا تھا، لیکن اب آپ جانتے ہیں جیسی صورتحال بن چکی ہے اور نواز شریف صاحب کس طرح عوام کو فیس کریں گے، یہ بڑی مشکل بات ہے۔ لہٰذا وہ جو ایک لانگ مارچ تھا مریم نواز صاحبہ نے سجیسٹ کیا تھا، اس کو رول آؤٹ کر دیا گیا اور کہا گیا ہے کہ نواز شریف صاحب جو ہیں وہ لاہور ایئرپورٹ پر اتریں گے،
वहाँ से वो वाया रिंग रोड जो है वो जाएंगे दाता साहब, और दाता साहब वहाँ पर हाज़िरी देंगे, वहाँ से फिर एक काफ़िला चलेगा और वो काफ़िला रिंग रोड से होता हुआ रायवेंड पहुँचेगा और वहाँ मियाँ साहब अपने कारकुनान से ख़िताब करेंगे। अब देखना ये कि जो पुलिस और जो हमारी इंतज़ामिया और जो हमारी अदलिया बड़ी प्रोएक्टिव हुई है इमरान खान साहब के हवाले से, क्या मियाँ नवाज शरीफ साहब भी जब उतरेंगे जहाज़ से तो क्या उन्हें भी गिरफ़्तार किया जाएगा, क्योंकि वो मफरूर मुजरिम हैं और उनके ऊपर केस अभी तक बल्कि फैसला हो चुका है। वो जेल से छूटकर 2 हफ्तों की छुट्टी लेकर वो बाहर गए थे और अब इतने सालों बाद वापस आ रहे हैं, तो क्या उनको पकड़ा जाएगा या नहीं पकड़ा जाएगा। मियाँ साहब खुद इस दफ़ा आज बड़े पुरउम्मीद नज़र आए हैं, पुरएतमाद नज़र आए हैं, लेकिन क्या ये उनकी पुरएतमादी किसी काम उनकी आएगी या नहीं आएगी, ये मुश्किल लगता है। और लगता है कि PTI का जो प्रेशर है कि नवाज शरीफ साहब जो हैं वो अदालतों का सामना करें, वो उनको करना पड़ेगा। आप हमारी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर किया करें, बेल आइकन दबाएं। पाकिस्तान जिंदाबाद।